बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इस्लामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो तमाम देखने वालों को नया साल बहुत बहुत मुबारक हो। आज 2023 का पहला दिन है और 2022 शायद पाकिस्तानी तारीख़ का एक बदतरीन साल रहा। उस साल काफ़ी ऐसे वाक़यात रोनमा हुए जो शायद पाकिस्तानी कौम ने पहले नहीं देखे थे। उसमें कुछ अच्छे काम भी हुए, कुछ बहुत बुरे काम भी हुए और उसमें 45 ऐसे वाक़यात हमने जमा किए हैं। ऐसी चीज़ें हुई हैं जो बुरी भी थी और उनमें से कुछ अच्छी भी हुई। सबसे पहले तो पाकिस्तान के अंदर मेरे ख़्याल में कुछ ऐसे वाक़यात रोनमा हुए जो शायद पाकिस्तानी कौम के सामने पहले एक्सपोज़ नहीं हुए थे। काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हो गई जो माज़ी में तो होते रहे लेकिन बिहाइंड द डोर थी और कभी भी कौम के सामने वो चीज़ें नहीं आई जो 2022 के दौरान कौम ने उन चीज़ों को देख लिया। जब कोरोना वायरस पूरी दुनिया के अंदर आया तो उससे पूरी दुनिया, तमाम ममालिक उससे बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए और पूरी दुनिया के अंदर मेरे ख़्याल में पाकिस्तान उन चंद ममालिक में से एक था जिन्होंने बहुत अच्छे तरीके से परफॉर्म किया और पूरी दुनिया ने, बल्कि जो आलमी इदारे थे उन्होंने रिकग्नाइज़ किया, तस्लीम किया कि पाकिस्तान ने बड़े अच्छे तरीके से इस वायरस को मैनेज किया और अपने मुल्क और कौम को बचा लिया, काफ़ी सारे नुकसानात से बचा लिया। अगरचे बहुत ज़्यादा मुतासिर भी पाकिस्तान हुआ लेकिन फिर भी काफ़ी सारे ममालिक की बनिस्बत पाकिस्तान महफूज भी रहा। और 2022 खुशी का साल इसी वजह से भी था कि पाकिस्तान कोरोना वायरस वो क्राइसिस से निकल आया और साथ साथ उसमें एक बड़ी खबर ये भी थी कि उन क्राइसिस के बावजूद पाकिस्तान की तरक्की का जो शरह था वो 6% रहा। जो दुनिया के बहुत कम ममालिक ने इतने तरक्की की इन क्राइसिस के बावजूद, लेकिन पाकिस्तान उन खुशकिस्मत ममालिक में से एक था जो तरक्की कर सके और तरक्की की शरह उनके 6% तक रही। ये बहुत बड़ी बात थी 2021-22 के माली साल के दौरान। इसी तरह उसके अंदर पाकिस्तानी तारीख़ में पहली बार एक मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म जिन्होंने रूस का एक बड़ा कामयाब दौरा किया और उस दौरे के अंदर उसमें माजी में भी काफ़ी सारी बातें हुई हैं, प्रोग्राम्स हुए हैं कि उसी वजह से वो एक कामयाब दौरा था कि उसके अंदर कुछ ऐसे फैसले किए गए थे जो कौम के सामने तो नहीं आए लेकिन पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए बड़े दोरस किस्म के फैसले थे और पाकिस्तान एक मुश्किल सूरत हाल से निकलकर तरक्की की तरफ जा सकता था। लेकिन उन फैसलों का जब आलमी इस्टेब्लिशमेंट को पता चला तो उन फैसलों को इम्प्लीमेंट होने से पहले उसी हुकूमत को निकाल दिया गया। तारीख़ में पहली बार पाकिस्तान में रिजीम चेंज ऑपरेशन के हवाले से, जो माजी में अगर अमेरिका ने पाकिस्तान के अंदर रिजीम चेंज किए थे तो पहली बार किसी मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म ने कौम के सामने उसको एक्सपोज कर दिया कि अमेरिका ने पाकिस्तान के अंदर रिजीम चेंज ऑपरेशन करके यहाँ पे मुकामी सहूलतकारों के ज़रिए एक मुंतखब हुकूमत को गिरा दी है। ये शायद पाकिस्तानी तारीख़ में पहली बार हुआ है क्योंकि माजी में कभी भी शायद किसी को याद नहीं होगा कि किसी वज़ीर-ए-आज़म ने इसी तरह कौम को बताया हो कि पाकिस्तान के अंदर जो रिजीम चेंज अगर अमेरिका चाहते हैं तो वो रिजीम चेंज ऑपरेशन करके यहाँ मुंतखब हुकूमतों को निकाल कर अपनी मर्ज़ी के लोगों को भी लेकर आ सकता है। और ये शायद पाकिस्तानी तारीख़ के अंदर पहली मरतबा हुआ। मुल्क की तारीख़ में शायद पहली बार 13 सियासी जमातों को ज़बरदस्ती एक कमरे में बिठाकर किसी वज़ीर-ए-आज़म को अदम एतमाद के ज़रिए निकाला गया, क्योंकि माजी में हमने देखा कि हुकूमतों को करप्शन और इन चीज़ों की बुनियाद पे उनको निकाला जाता था, अदालतों के ज़रिए उनको निकाला जाता था, लेकिन पहली बार किसी वज़ीर-ए-आज़म पे करप्शन का कोई इल्ज़ाम नहीं था। इसी वजह से पाकिस्तानी तारीख़ में पहली बार अदम एतमाद के ज़रिए एक वज़ीर-ए-आज़म को निकाला और उन तमाम सियासी जमातों को एक कमरे के अंदर बिठा दिया जो माजी में एक दूसरे के दुश्मन रहे और कभी भी एक दूसरे के साथ बैठने के लिए तैयार नहीं थे, लेकिन उनको ज़बरदस्ती बिठाकर एक ऐसी वज़ीर-ए-आज़म को निकाल दिया जिनके ख़िलाफ़ कोई करप्शन का इल्ज़ाम नहीं था, जिसके लिए तमाम उन मुखालिफिन को एक कमरे के अंदर बिठाकर एक हुकूमत को
गिराने के लिए उनको इस्तेमाल किया गया। शायद पहली बार कौमी असम्बली में के बाहर और वज़ीर आज़म हाउस के अंदर प्रिजनर्स वैन, कैदियों की गाड़ियों को लाकर खड़ा कर दिया गया और ये बताने की कोशिश की गई कि जो अवाम का वज़ीर आज़म है उनके पास कोई इख्तियार नहीं है और अगर ताकतवर लोग उनको चाहे तो उनको गिरफ्तार करके इन वैन्स के अंदर डाल भी सकते हैं। और स्पीकर कौमी असम्बली या पार्लियामान की जो एक हर मुल्क के अंदर एक मजबूत हैसियत होती है उसको भी चैलेंज कर दिया गया। इसी तरह तारीख में पहली मरतबा, माजी में भी ये चीज़ें हो चुकी है लेकिन तारीख में पहली मरतबा 13 जमातों को एनआरओ दी गई। कौम का पैसा जो कुछ जालिमों ने बड़ी बेदर्दी के साथ लूट कर अंदरूनी मुल्क और बैरूनी मुल्क मुंतकिल कर दिया था, उसको माफ़ कर दिया गया। और एक अंदाजे के मुताबिक जो इमरान खान साहब बता रही है कि 1100 अरब रुपए सिर्फ चंद सियासतदानों ने कौम की लूट लिए थे और उन 1100 अरब रुपए को कौम की मर्जी के बगैर उनको माफ़ कर दिया गया। और किसने माफ़ किया? उन्होंने कौम से पूछा भी नहीं लेकिन अपने ताकत के बलबूते पर कौम का पैसा उन लोगों को माफ़ कर दिया। शायद तारीख में पहली मरतबा पाकिस्तान के अंदर रात 12 बजे अदालतें खोली गई और कौम ने देख लिया कि रात 12 बजे भी अदालतों को खोलकर वहाँ से ऐसे फैसले करवाए गए जो पाकिस्तान को माशी और सियासी अदम इस्तेकाम की तरफ ले जाने के सबब बन गई। पहली बार एक अचार हुकूमत कायम की गई जिसने 8 माह में मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। एक ऐसी हुकूमत शायद पहली मरतबा पाकिस्तान की तारीख में आ गई जिसने सिर्फ 8 महीनों के अंदर जो मुल्क 6% तरक्की के रास्ते पर पहुंच गया था उसको 1% से भी नीचे गिरा दिया और मुल्क को माशी तौर पर तबाह कर दिया। शायद ये पहली मरतबा ये चीज़ें हो गई। मुल्क की तारीख में पहली बार शायद कौम ने देखा कि कौम और मुल्क माशी बदहाली का शिकार था लेकिन उनके वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा मुसलसल बाहर दुनिया के आलीशान दौरे करते रहे और एक रिपोर्ट के मुताबिक उनके वज़ीर ख़ारजा के बाहर मुल्क के और ख़ुसूसी तौर पर अमेरिका, क्योंकि काफ़ी टाइम उन्होंने अमेरिका के अंदर गुजार के आए हैं, उस पर अरबों रुपए या करोड़ों रुपए उस पर खर्च हुए उस कौम के ख़जाने से जिस कौम के लीडरों के पास जहर खाने के लिए पैसे नहीं हैं, लेकिन उन लीडरों ने आलीशान दौरों पे अरबों रुपए इस कौम के खर्च कर दिए। शायद पाकिस्तानी तारीख में पहली बार 80 रुकनी काबीना कौम को देखने को मिला और उसके अंदर ऐसे वज़रा साहिबान भी शामिल हैं जिनके पास कोई महकमा नहीं लेकिन उनको सिर्फ मराहत और आलीशान ज़िंदगी गुजारने के लिए वज़ीर बना दिया गया है। ये शायद पहली मरतबा पाकिस्तानी तारीख के अंदर लोगों ने 2022 में देखा। इस साल मुल्क की तारीख में पहली मरतबा तकरीबन 80 रुपये डॉलर की कीमत में इजाफा सिर्फ 8 महीनों के अंदर हुआ और सोने की कीमत में तकरीबन फी तोला 70,000 रुपये का इजाफा कौम को देखने को मिला। पहली बार पाकिस्तानी तारीख में आटा 2600 रुपये 20 किलो तेले की तक पहुंचा और रोटी की कीमत मुल्क की तारीख में पहली बार 25 रुपये तक पहुंच गई। शायद पहली मरतबा पाकिस्तानी तारीख में 2022 में ऐसे मफरूर जिन्होंने कौम का पैसा लूटा था उन पर यही इल्ज़ामात थे और वो पाकिस्तानी अदालतों के सामने पेश होने के लिए तैयार नहीं थे बल्कि मुसलसल इनकार करते रहे। उन लोगों को सरकारी जहाज़ों के अंदर पाकिस्तान में लाया गया और उन मफरूरों को पाकिस्तानी अदालतों ने तहफ़्फ़ुज़ फराहम करके पाकिस्तानी इदारों को उनको गिरफ्तार करने से रोका गया। उनको सेफ पैसेज देकर उनको पाकिस्तान में लाया गया, उनको वफाकी वज़रा भी बना दिया गया और उनको यहाँ पे सरकारी प्रोटोकॉल भी, जब वो अदालतों में जाते हैं बाहर घूमते फिरते हैं तो उनको सरकारी प्रोटोकॉल भी दिया जाता है। शायद ये पाकिस्तानी तारीख में पहली मरतबा 2022 के अंदर कौम ने देखा।
پاکستانی تاریخ میں 2022 اپوزیشن سیاستدانوں اور صحافیوں کے لیے، کچھ صحافیوں کے لیے جو حق گو صحافی تھے، ان کے لیے بدترین سال رہا۔ اس سال ان کو تشدد کا سامنا کرنا پڑا، ان کو جیلوں میں بھیجا گیا، ان کے خلاف درجنوں جعلی FIR درج ہوئے۔ اس سال پاکستانی قوم کو ارشد شریف شہید جیسے ایک بہادر صحافی سے بھی محروم ہونا پڑا۔ ارشد شریف کو بڑے بے دردی کے ساتھ کینیا کے اندر شہید کر دیا گیا۔ عمران ریاض جیسی صحافیوں پر 20 سے زائد جعلی مقدمات درج کیے گئے، ان کو جیلوں میں ڈالا گیا، ان کو در بدر ایک ضلع سے دوسرے ضلع منتقل کرتا رہا، اور ایک بدترین صورتحال کا سامنا ان کو کرنا پڑا۔ کافی سارے صحافیوں کو ملک بدر کر دیا گیا۔ 25 مئی کو عام پاکستانیوں پر ایکسپائر شیلز استعمال کیے گئے۔ شاید پاکستانی تاریخ میں ماضی میں ایسا نہیں ہوا کہ بدترین شیلنگ، اور وہ بھی ایکسپائر شیل قوم کے خلاف استعمال کیے گئے ہوں، پرامن مظاہرین کے خلاف استعمال کیا گیا۔ پاکستانی قوم کے 1100 ارب روپے سیاستدانوں کو معاف کر دیے گئے۔ الیکشن کمیشن نے انتخابات منعقد کرانے میں ٹول مٹول سے کام لیا اور بتایا گیا کہ وہ عام انتخابات نہیں کروا سکتے، وہ فی الحال ان کی تیاریاں نہیں ہیں۔ ایک ایسا ادارہ جس کا کام صرف ملک کے اندر الیکشن کا انعقاد ہو، لیکن وہ بھی جا کر عدالت یا کہیں اور کہہ سکتی ہیں کہ فی الحال وہ تیار نہیں ہے۔ یہ شاید پاکستانی تاریخ کے اندر پہلی بار قوم کو یہ بھی دیکھنا پڑا۔ پاکستانی تاریخ میں پہلی بار شاید ڈیپ پیک غلیظ قسم کی آڈیوز اور ویڈیوز بنائے گئے اور لوگوں کو بدنام کرنے کی کوشش کی گئی۔ اعظم سواتی جیسے 75 سالہ سینیٹر کی بیٹی کو ان کے اور ان کے اہلیہ کی نجی ایک غلیظ قسم کی ویڈیو بھیجی گئی۔ یہ پاکستانی تاریخ میں پہلی بار کبھی نہیں ہوا، 2022 میں یہ قوم کو دیکھنا پڑا۔ ایک ملک کے سب سے پاپولر لیڈر اور سابق وزیر اعظم عمران خان کو بلیک میل کرنے کے لیے تمام حدیں پار کیے گئے۔ ان کی جعلی آڈیوز بنا کر ان کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی گئی اور ان کے گھر تک پہنچنے کی کوشش کی گئی، ان کو بدنام کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن اس بندے نے ہتھیار ڈالنے سے انکار کیا تھا۔ پاکستانی تاریخ میں پہلی بار وزیر اعظم ہاؤس کے اندر ریکارڈ کیے گئے آڈیوز کو پبلک کیا گیا۔ یہ شاید پہلی بار ہوا، ماضی میں کبھی ایسا لوگوں کو دیکھنے کو نہیں ملا جو 2022 میں ایک منتخب وزیر اعظم کی آڈیوز کو ریکارڈ کر کے اس کو پبلک کیا گیا۔ پاکستانی تاریخ میں پہلی بار ایک پاکستانی وزیر خارجہ نے سب سے زیادہ 8 مہینوں کے دوران امریکہ کے دورے کیے، امریکہ میں ہفتے گزاری، وہاں پہ خفیہ ملاقاتیں بھی کرائے گئی مبینہ طور پہ، لیکن قوم کے ساتھ کچھ بھی شیئر نہیں کیا گیا کہ وہاں پہ ملاقاتیں کس سے ہوئی، کیا پلاننگز ہوئی اور کیا کچھ وہاں پہ ہوا۔ پاکستانی تاریخ میں ایک بار پھر 2022 میں ایک تباہ کن سیلاب آیا جس سے بہت زیادہ لوگ، تقریباً 33 ملین لوگ اس سے متاثر ہوئے، اور بدقسمتی یہ تھی کہ دنیا نے ان لوگوں کو کے امداد کے لیے بہت مدد کی، لیکن ابھی تک وہ لوگ یہی شکوہ کرتے رہے کہ ان کو وہ امداد نہیں ملے، اور اس کا سب سے زیادہ جو امدادی سامان تھا وہ سندھ کے اندر آیا تھا، لیکن یہ معلوم نہیں کہ وہ امداد کہاں ہے، کس کو ملی۔ پاکستانی تاریخ میں پہلی بار پیٹرول ملک کی تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ شاید ماضی کے اندر کبھی بھی قوم نے یہ نہیں دیکھا کہ 8 مہینوں کے اندر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اتنا اضافہ کیا جائے کہ قوم کے بس سے بات نکل سکی، اور پاکستانی تاریخ میں پہلی مرتبہ اسٹیبلشمنٹ بھی قوم کے سامنے کھڑا کر دیا گیا۔ یہ کس نے کیا؟ یہ تو ماضی جو 2022 کے دوران ہمارے محترم سابق آرمی چیف صاحب تھے، ان کی پالیسیوں کی وجہ سے بات وہاں تک پہنچ گئی کہ قوم اور ادارے کے درمیان دوری پیدا کر دی گئی۔ اس کا جواب تو باجوہ صاحب دے سکتے ہیں کہ اس نے کیوں یہ ساری چیزیں کر دی۔ پاکستانی تاریخ میں شاید پہلی مرتبہ بجلی اور گیس
نہ صرف غائب رہی بلکہ اس کی قیمتیں تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی، اور کارخانے بند ہو گئے، لاکھوں کی تعداد میں لوگ بے روزگار ہو گئے، اور بے روزگاری میں مسلسل اب بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ روزانہ فیکٹریز اور کارخانے بند ہوتے جا رہے ہیں، لوگوں کی زندگی مشکل بنائی گئی، اور لوگوں کو 2 وقت روٹی کمانا یا پیدا کرنا بہت مشکل ہو چکا ہے۔ اور ساتھ شاید پاکستانی تاریخ میں پہلی بار ہم نے یہ خبر سنی کہ جس نے مہنگائی کے خلاف بات کی ان کو گرفتار کیا جائے گا، بجائے اس کے کہ وہ لوگ اپنے کرتوتوں پہ نظر ڈالیں، اپنی 80 رکنی کابینہ کو کم کر کے 10-15 وزرات تک محدود کرے، اپنے علیشان خرچوں کو کم کرے، اپنے بیرونی دوروں پہ کنٹرول کرے، اور جن لوگوں نے کرپشن کی ہے ان کو NR2 دے کر ان کو عدالتوں سے کلین چٹ دینے کے بجائے وہ پیسہ ان سے وصول کر کے سرکاری خزانے میں جمع کرے۔ الٹا قوم کو یہ 2022 میں آخری دن دھمکی دی گئی کہ جس نے مہنگائی کے خلاف بات کی ان کو گرفتار کیا جائے گا۔ اور 2022 میں شاید پاکستانی تاریخ میں پہلی بار الیکشن کمیشن اتنا متنازع ہوا کہ ماضی میں کبھی کسی نے دیکھا نہیں۔ چیف الیکشن کمشنر اور ان کے ممبران کے خلاف عمران خان نے کھل کر اپنے جلسوں میں جو الزامات لگائے اور جو کچھ ان کے خلاف کہا گیا، اس میں تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ چیف الیکشن کمشنر ادارے کے ساکھ کو برقرار رکھنے کے لیے فوری طور پہ ریزائن کرتی، لیکن آج تک وہ اپنی کرسی سے چمٹا رہا۔ پہلی مرتبہ وفاق اور صوبوں کے درمیان اتنی دوری پیدا ہو گئی کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس ہوتا ہے، لیکن اس میں خیبر پختونخوا جہاں پہ دہشت گردی 2022 میں ایک بار پھر سر اٹھا چکی ہے، آخر مہینوں میں ان کے وزیر اعلیٰ کو انوائٹ نہیں کیا گیا۔ ملک کے سابق وزیر اعظم پر حملہ کیا جاتا ہے، لیکن پاکستان کے اندر قانون کی حکمرانی کو پوری دنیا کے اندر ایکسپوز کر دیا کہ پاکستان کے اندر قانون کا یہ حشر ہے کہ وہاں پہ ملک کا ایک سابق وزیر اعظم اپنے اوپر قاتلانہ حملے کا FIR بھی درج نہیں کر سکتے۔ پہلی بار انٹرنیشنلی پاکستان کو بدنام کر دیا گیا اور ایکسپوز کر دیا گیا۔ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ کسی سابق وزیر اعظم پہ دہشت گردی اور غداری کے مقدمات درج ہوئے، اور ان کا قصور یہ تھا کہ انہوں نے صرف ایک اپنے ساتھ ناانصافی کے حوالے سے بات کی، اور اس جرم کے نتیجے میں ان پر دہشت گردی کا مقدمہ درج کر کے پاکستان کو پوری دنیا کے اندر بدنام کر دیا۔ اور ساتھ ملک کے ایک بہادر صحافی ارشد شریف کو شہید کیا جاتا ہے، لیکن ان کی فیملی کو FIR درج کرنے، اپنی مرضی کے FIR درج کرنے کی اجازت نہیں دی جاتی۔ پاکستانی تاریخ میں شاید پہلی مرتبہ ان 13 سیاسی جماعتوں، اسٹیبلشمنٹ اور میڈیا ایک طرف اور قوم دوسری طرف کھڑی رہی۔ پاکستان کے بڑے بڑے جو میڈیا آرگنائزیشن ہیں وہ بھی اس وقت ان کے اتحاد کے اندر کھڑے ہیں، اور قوم دوسری طرف کھڑی ہیں۔ اور شاید پاکستان کی تاریخ کے اندر کسی نے یہ بھی نہیں دیکھا کہ ایک صوبے کا ایک گورنر ان لوگوں کو متحد کرتے ہیں، ان لوگوں کو ایک ساتھ بٹھانے کی کوشش کرتے ہیں جن پہ ماضی میں پاکستان کے بڑے شہر کے اندر غنڈہ گردی، بدخوری، قتل و غارت کے الزامات تھے۔ سیکیورٹی ادارے اس پوری صورتحال کو دیکھتے رہے۔ ایک گورنر ہاؤس جو سرکار کی ملکیت تھی اس کو اس پوری پروسیس کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، لیکن ہمارے اداروں نے آنکھیں بند کر کے اس پوری چیز کو دیکھتے رہے۔ جن جوانوں نے کراچی کے اندر امن لانے کے لیے جانوں کی قربانی دی تھی، ان جوانوں کے خون کے ساتھ ایک قسم کی غداری کر کے آج دیکھا جا رہا ہے کہ جن جوانوں نے وہاں پہ امن کی قیام کے لیے قربانیاں دی تھی، آج اس شہر کے اندر ان لوگوں کو ایک بار پھر بٹھایا جاتا ہے جن پہ وہی الزامات ہیں کہ یہ اس پوری بدامنی کے پیچھے ہیں، لیکن سیکیورٹی ادارے اس کو دیکھتے رہے اور گورنر ہاؤس کے اندر یہ ساری چیزیں 2022 میں ہوتے رہے۔ پاکستانی تاریخ کے اندر شاید قوم نے یہ بھی پہلی مرتبہ دیکھا اوپنلی، ماضی میں بھی یہ چیزیں ہو چکی ہیں، لیکن 2022 میں جس طریقے سے ہوئی کہ جن لوگوں پر اربوں روپے کے کرپشن کے الزامات تھے ان لوگوں کو کلین چٹس ملے، ان کو پاسپورٹس ملے، ان کو ملک سے باہر جانے دیا گیا، اور جو باہر دنیا میں مقیم تھی ان کو سیف پیسج دے کر واپس لایا گیا۔ لیکن ایک منتخب 75 سالہ سینیٹر کو ایک ٹویٹ پر
जेलों के अंदर रखा गया। उनको इंसाफ देने की कोशिश नहीं की गई। वो इंसाफ की भीख मांगते रहे हैं, लेकिन उनको कोई भी इंसाफ देने के लिए तैयार नहीं है। सिंध हाउस और पंजाब के अंदर ज़मीर के खरीदारों ने मंडियां लगाए, लेकिन अदालती और इलेक्शन कमीशन उस पर खामोश रही। ये 2022 के दौरान कौम ने देख लिया। मुल्क की तारीख में शायद पहली बार कौमी असम्बली के अंदर ऐसे अपोजिशन लीडर को लाया गया जिसने अपने पार्टी से बेवफाई की और उनको लौटा क्रेसी के इल्ज़ामात का सामना करना पड़ा और उसने अपने पार्टी से बेवफाई की, लेकिन उनको फिर भी कौमी असम्बली के अंदर अपोजिशन लीडर बनाया गया। पाकिस्तानी तारीख में शायद पहली बार कौम ने देखा कि स्पीकर ने अपने मर्जी से एक पॉलिटिकल जमात के इस्तीफे 11 इस्तीफे ऐसे मंजूर की कि किसी को बुलाया भी नहीं, किसी को से पूछा भी नहीं, लेकिन जब बाकी इस्तीफों की बात आ गई तो उसने कहा कि उनको एक एक होकर उनके सामने पेश होना पड़ेगा। शायद पाकिस्तानी तारीख के अंदर किसी ने भी स्पीकर की तरफ से ऐसा फैसला देखा नहीं होगा। शायद पाकिस्तानी तारीख के अंदर पहली बार बड़े बड़े एंकर्स एक्सपोज हुए और वो एंकर एक्सपोज हुए जिनके हवाले से कौम का ये ख्याल था कि ये कौम के साथ खड़े हैं, कौम के लिए बात करते हैं, लेकिन जब असल मरहला सामने आया तो वो एक्सपोज हो गए कि किसने उनको छतरी पे लाकर वहाँ पे बिठाया है और किसके लिए वो बात करते हैं और माजी में किसके लिए वो बात करते रहे। मीडिया के बड़े बड़े चैनल भी न सिर्फ एक्सपोज हुए बल्कि अवाम के खिलाफ एक दूसरी साइड पे जाकर खड़े हो गए। और 2022 के दौरान कौम ने ये भी देखा कि पहली बार उनको एक ऐसा लीडर मिल गया जो कौम के साथ खड़ा रहा, कौम की बात करता रहा और उसने तमाम किरदारों को चंद महीनों के अंदर अंदर कौम के सामने एक्सपोज भी कर दिया। और वो लीडर आज भी खड़ा है और वो कहते हैं कि वो अपने कौम के लिए इसी तरह खड़ा रहेंगे, मुल्क के अंदर कानून की हुक्मरानी लेकर आएंगे, ख्वाह उसके लिए उनकी जान क्यों न चली जाए, लेकिन वो अपने कौम के मफादात पे कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। नया साल आज से शुरू हुआ। हम सब ये दुआ करते हैं कि ये साल पाकिस्तान और पाकिस्तानी कौम के लिए खुशियों का साल साबित हो जाए। इस साल पाकिस्तान तरक्की के रास्ते पे गामज़न हो जाए। इस साल पाकिस्तान के अंदर सियासी अदम इस्तेकाम ख़त्म हो जाए। इस साल पाकिस्तान की माशी मुश्किलात ख़त्म हो जाए और इस साल पाकिस्तानी कौम और इदारों के दरमियान एक यूनिटी पैदा हो जाए और इस साल कौम और इदारे एक बार फिर एक दूसरे की पुश्त पे खड़े होकर अपने मुल्क को आगे ले जाने के लिए जद्दोजहद करें। थैंक यू वेरी मच। ISTV पाकिस्तान को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं मज़ीद वीडियो और अपडेट्स के लिए।